Pakistan, Dear Pakistan, Dear Pakistan. नई खबर का साथ हो, कोई खुशी की बात हो, जरा सा चिल भी चाहिए, बड़ा सा दिल भी चाहिए. चलेंगे मंजिलें लिए कई दिलों के सिलसिले, चलेंगे मंजिलें लिए कई दिलों के सिलसिले. बसाएंगे शहर का एक नया जहां, बसाएंगे शहर का एक नया जहां. Dear Pakistan, Dear Pakistan, Dear Pakistan. अस्सलामुअलैकुम, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. आप देख रहे हैं प्रोग्राम नियो पाकिस्तान. मैं हूं आपकी मेज़बान नबीहा एजाज. नाज़रीन, आज हम लोगों ने अपने प्रोग्राम में दावत दी है जिस शख्सियत को, वो फ़ख्रे पाकिस्तान है. ये कहा जाए तो बिल्कुल गलत ना होगा. फ़ैशन की दुनिया में बहुत सारे लोग कदम तो रखते हैं, लेकिन उसके बाद उनका नाम कहीं पर खो जाता है. लेकिन जो आज के हमारे मेहमान हैं, इनको मैंने फ़ख्रे पाकिस्तान इसलिए कहा है क्योंकि ना सिर्फ इनकी पहचान पाकिस्तान में है, बल्कि इंटरनेशनली भी लोग इनको पहचानते हैं और फैशन गुरु के नाम से इनको जाना जाता है. ना सिर्फ ये, बल्कि इनको सितारा इम्तियाज़ से भी नवाजा गया, और ये किसी भी सिविलियन के लिए यकीनन एक बहुत फ़ख्र की बात होती है. यकीनन आप लोग समझ चुके होंगे कि मैं किसकी बात कर रही हूँ. फ़ैशन इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा नाम आज हमारे साथ नियो पाकिस्तान में मौजूद हैं. जी, महमूद भट्टी को हमने दावत दी है. बहुत शुक्रिया महमूद साहब, आपने टाइम निकाला, वक्त निकाला, हमारे शो पर आप तशरीफ़ लेके आए. उनके साथ साथ तशरीफ़ रखती हैं उनकी वाइफ, बहुत ही खूबसूरत हैं जी, जॉर्जिया भट्टी. वेलकम टू द शो मैम, बहुत शुक्रिया आप दोनों ने टाइम निकाला. इसके साथ साथ नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम में जो म्यूज़िक का तड़का है वो भी लगा रहता है, और म्यूज़िक की बात हो रही है तो हम लोगों ने दावत दी है. आज हमारे शो को चार चांद लगाएंगे अपने म्यूज़िक से. हमारे साथ मौजूद हैं सेट पर पंजाबी बैंड RDX, और इन लोगों से हम लोग सुनते रहेंगे, गाने फरमाइशें करते रहेंगे. साथ ही साथ रेस के किचन में एज़ यूजुअल हुमा किरमानी, जो कि रोज़ हमें मज़े मज़े की चीज़ें बना के खिलाती हैं. तो हुमा से जानते हैं कि आज वो हमारे मेहमानों के लिए, हुमा, कुछ देसी हो जाए. हाँ, थोड़ा तो देसी, मैंने सोचा कुछ देसी हो जाए, लेकिन ऑब्वियसली साथ में कुछ ड्रिंक भी होना चाहिए था. ऐसा तो वो थोड़ा वलायती कर लिया मैंने, तो कॉम्बिनेशन फ्यूजन हो रहा है आज. और जो है टांगड़ी कबाब बना रही हूँ मैं, और उसके साथ ड्रिंक जो है वो कोल्ड कॉफ़ी बनाऊंगी. और मैं स्टार्ट कर रही हूँ काम, मैरिनेशन कर लिया ओवन में लगाने. फ़ौरन तैयार करें. तो आपसे हम लोग रेसिपी भी लेंगे. महमूद साहब, सबसे पहले तो आप बताइएगा, आप आते हैं पाकिस्तान और यूँ आते हैं, मसरूफ़ होते हैं और फिर आप चले जाते हैं, तो ये तो बड़ी ज़्यादती, ये तो बड़ी गलत बात है ना? नहीं, थैंक यू वेरी मच. आपने मुझे बुलाया, मुझे बड़ी खुशी है आपने बुलाया, वो आपको इनकार नहीं कर सकते. हम आपके मशहूर हैं कि आप आए हैं. नहीं, इसमें प्रेशर. तो क्या मसरूफियत है पाकिस्तान आने के बाद, क्या मसरूफियत रहती है? आई एम श्योर बहुत ही बिजी स्केड्यूल होता होगा, डिफरेंट शोज़ पे भी हम लोग आपको हमेशा देखते रहते हैं. तो कितने दिनों के लिए आए हैं आप इस बार? और मैं 3 दिन के लिए आया हूँ. अच्छा, 3 दिन के लिए आए, हाँ, इतनी कम शॉर्ट टाइम पर? पता है कि लाइफ इतनी बिजी हो इंसान की हो जाती है ना, क्योंकि वो पेरिस में असल में हेड ऑफिस वहाँ पे है. अच्छा. तो वहाँ पे भी मेरे पास कुछ 600-700 आदमी काम करता है, पूरी दुनिया को कंट्रोल करना होता है. फैशन की ऐसी ज़िंदगी है, फैशन को आदमी को हमेशा ना विकअप रहना चाहिए. अगर विकअप मैं नहीं होगा तो मेरी और कोई जगह ले जाएगा. तो इसलिए ना कि वो इतनी इंटरनेशनल मार्केट है, दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट है. तो इसलिए वहाँ पे ना तो वो 24 आवर, मैं सुबह जाता हूँ 7 बजे ऑफिस, रात को मुझे 8-9 बज जाते हैं वहाँ पे ना. तो वहाँ पे और पाकिस्तान में बड़ा फ़र्क है कारोबार का ना, क्योंकि वहाँ पे वो हम ऑफिस टाइम पे कोई दोस्त कोई ये नहीं होता, सिर्फ ऑफिस टाइम होता है. यहाँ पे और चक्कर है, वहाँ पे और चक्कर है. तो यहाँ पे आके किस तरह से स्केड्यूल डिज़ाइन करते हैं? 3 डेज़ तो आई एम श्योर कि जब कोई वैसे ही अब्रॉड से आता होगा तो 3 दिन तो वो सोने में ही निकाल देते हैं कि जेट लैग में, यार हम लोगों ने 3 दिन निकाल दिया, अब इसके बाद कुछ करेंगे. तो आई एम श्योर बहुत ही हैक्टिक रहा होगा सब. बहुत ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पे आके भी है ना, देखे ना, सुबह मैं उठा हूँ कोई 8 बजे है ना, अपना 8 बजे से काम शुरू हो जाता है. फिर रात को फिर वही 12-1 बज जाता है, कोई खाने पे आ रहा है, किसी खाने पे जा रहे हैं, कोई चक्कर हो जाता है. तो यहाँ पे तो लाइफ उससे ज़्यादा बिजी हो जाती है, क्योंकि 3 दिन में बड़े काम करने होते हैं. उसमें फिर 1-2 दिन मैंने इस्लामाबाद भी जाना होता है, तो वहाँ पे भी बड़े लोगों के साथ मीटिंग्स और ये सारा कुछ.
کیونکہ میں انویسٹمنٹ آن دی جنرل ویو پاکستان کا، تو وہ بھی ذرا میٹنگس ہوتی رہتی ہیں. یعنی کہ آپ لاہور کے ہی ہو کے رہ جاتے ہیں ان 3 دنوں میں، میں یہی کہوں گی. اچھا محمود صاحب، ہم فیشن کی بھی بات کریں گے، جس طرح سے آپ نے پیرس کی بھی بات کی کہ وہ اس کو فیشن ہب کہا جائے، کہ دنیا کا جو پورا فیشن ہے اگر وہ وہاں سے نکلتا ہے تو یہ کہنا آئی ایم شیور غلط نہیں ہوگا، میں ٹھیک کہہ رہی ہوں. اس پر ہم آئیں گے، ساری بات بھی کریں گے، آپ کی ایکٹیویٹیز کی بھی بات کریں گے، کام کی بھی بات کریں گے. لیکن میں چاہوں گی کہ آغاز آپ یقیناً ڈفرینٹ پلیٹ فارم پہ بات کر چکے ہیں، آپ کی جو ایک اسٹرگل رہ چکی ہے یا پاکستان سے یہاں سے جانے کا سفر کیا تھا. میں چاہ رہی ہوں کہ نیو پاکستان کی جو آڈینس ہے اس کو آپ وہ بتائیں، اپنی کہانی سنائیں، شیئر کریں ہمارے ناظرین کے ساتھ ایک بار پھر سے. پاکستان ساری دنیا کو پتہ ہے، کیونکہ میری لائف پہ بکس بن چکی ہیں، موویز بن چکی ہیں. پاکستان سے میں گیا تھا کیونکہ میرے پاس کوئی پیسے نہیں تھے یہاں پہ نا. تو بچپن میں میرے پیرنٹس کی بھی ڈیتھ ہو چکی ہوئی تھی، کھانے کے لیے پیسے نہیں ہوتے تھے. میں داتا صاحب جاتا تھا، لنگر وہ ملتے تھے وہاں پہ کھانے کے لیے، وہ کبھی ادھر زمین پہ سو جانا، کبھی ادھر سو جانا. تو ایک میرا دوست تھا پاکستان سے، تو وہ چلے گیا تھا پیرس. اچھا. تو وہ مجھے کہتا تھا تو آجا پیرس. لیکن پیرس کی لائف اور تھی، پاکستان کی لائف اور تھی. 18 ایئر میری لائف میں ایج تھی میری، تو میں وہاں پہ چلے گیا اور مجھے نہیں پتا تھا وہاں پہ -20 ٹیمپریچر بھی ہوتا ہے اور برف بھی ہوتی ہے. پاکستان میں کبھی برف بھی نہیں دیکھی تھی. اور وہاں پہ جا محمود صاحب کیا خواب لے کے آپ گئے تھے؟ ایک 18 سال کا نوجوان جو کہ جاتا ہے داتا دربار اور وہاں سے کھانا کھاتا ہے. یہ بڑی انسپائرنگ سٹوری ہے. میں آپ کو اس لیے روک رہی ہوں کہ وہ جو ناظرین جو کہ اپنی ہوپ کو کہیں نہ کہیں لائف میں چھوڑ دیتے ہیں، جو سٹرگل نہیں کرتے ہیں، تو آپ ان کی طرف دیکھیں کہ 18 سال کا نوجوان جس کو کچھ نہیں پتا کہ مستقبل میں کہاں جانا ہے، کیا کرنا ہے، لیکن اس نے اپنی ہوپ نہیں چھوڑی اور وہ یہاں سے گیا. ہاں بالکل، اس لیے میں نے نہیں چھوڑی کیونکہ وہاں پہ جا کے وہ میں اپنے دوست کے پاس ٹھہرا تو اگلے دن انہوں نے مجھے نکال دیا وہاں سے، کیونکہ یونیورسٹی میں 2 آدمی نہیں سو سکتے. تو میں نے اپنا ٹچکی، اس زمانے میں ٹچکیس پہ آدمی سر پہ لے کے پھرتا تھا، تو سر پہ لے کے میں نکلا ہوں تو برف تھی، اتنی برف. وہ شوز بھی پاکستان کے تھے، اس میں پانی آ رہا تھا. اور میرے پاس میں نے لنڈے بازار سے ایک کول لیا تھا لمبا تھا، تو مجھے سردی بھی بڑی لگ رہی تھی اور میں رو رہا تھا میں آ کدھر گیا ہوں، کیونکہ وہاں پہ کوئی انگلش نہیں بولتا اور سب فرینچ بولتے ہیں. بہت مشکل ہے، بڑا مشکل ہے بالکل. اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی میں کہاں پہ چلے جاؤں. پھر انڈر گراؤنڈ میٹرو میں میں سوتا تھا، تو جو لوگ پھینکتے ہیں گاربیج میں نا کوئی کھانا پرانا، وہ میں ڈھونڈتا تھا کوئی مجھے مل جائے کھانے کے لیے، کیونکہ میرے پاس پیسے بھی نہیں تھے. لیکن یہ نا یہ لائف جو ہے نا میرے لیے یہ اچھی لائف ہے، یہ گڈ لائف ہے. آدمی کو نا زندگی میں سیلف میڈ ہونا چاہیے. اگر آپ پیرنٹس سے لے کے وہ چیزیں کر کے آپ بنے نا، تو میں اس کو نہیں، قدر نہیں ہوتی نا چیزوں کی، قدریں ختم ہو جاتی ہیں. ہاں بالکل. میں اپنے میرے بچے امریکہ میں ہوتے ہیں کیونکہ ان کی پہلے ماں امریکن تھی، ان کو میں یہی سمجھاتا رہتا ہوں. تو جو میں ان کو بالکل بڑا سختی سے نا سب چیزیں میں دے سکتا ہوں ان کے لیے میں کام کر رہا ہوں، ان کے لیے سب چیزیں میں کر رہا ہوں، لیکن ان کو ریئل لائف کا پتہ ہونا چاہیے. جو ریئل لائف ہے نا اسٹرگل کرنے سے ہی اس کی وہ ہونا چاہیے. ہاں اگر آدمی نے پتہ کہ ایک آدمی ایک روٹی کھا لے لیکن حلال کی، آپ کو نیند بڑی اچھی آئے گی. اگر 2 روٹی کھائیں گے حرام کی، وہ پیٹ بھی درد ہوگا تو آپ سوئیں گے بھی نہیں، بے چینی رہے گی. اچھا، کس نے پھر ہاتھ تھاما؟ کیا ہوا؟ کوئی بڑا انسیڈنٹ ہوا یا وہ سٹرگل چلتی رہی آہستہ آہستہ ایونچولی کامیابی ملی؟ نہیں، وہی یا پھر کوئی انسیڈنٹ ہوا کہ اچانک مجھے وہ میٹرو میں جب میں سوتا تھا تو مجھے وہ ایک آدمی مل گیا. اس نے کہا نہیں وہ وہاں پہ ایک مارکیٹ ہے، وہاں پہ کام ملتا ہے. وہ ہے دنیا کی سب سے بڑی فیشن کی مارکیٹ جوش کی. اچھا. تو وہاں پہ مجھے فرسٹ ٹائم ملا تھا صفائی کرنے کا کام. اور دن میں میں نے فرینچ میں ایک لفظ سیکھا تھا شش تروائی، کہ مطلب میں کام ڈھونڈتا ہوں. آگے سے کوئی لوگ بولتے تو مجھے سمجھ نہیں آتی تھی. تو لڑکیوں میں میرا کافی ہو گیا تھا کیونکہ لڑکیاں مجھے کافی پسند کرتی تھیں. وہاں پہ بولنا مجھے سمجھ نہیں آنی، لیکن میں نے ایک چیز وہاں پہ میں نے ذہن میں میں نے لے لی، میں نے زیادہ پاکستانیوں کو نہیں ملنا. اچھا، کیونکہ آپ ڈسہارٹ تھے somehow کہیں نہ کہیں؟ نہیں وہ کیونکہ فرینچوں کو، کیونکہ میں اب پیرس میں آ گیا ہوں، میری لائف وہاں پہ شروع ہو گئی. میں واپس نہیں آ سکتا. میں نے یہیں پہ رچنا بسنا ادھر میں نے واپس میں نہیں آ سکتا تھا کیونکہ میں نے لوگوں سے پیسے لیے تھے آدھار ٹکٹ کے لیے نا، تو وہ میرے پاس نہیں تھا ان کو دینے کے لیے. میں آ جاؤں گا تو یہاں پہ میرا کیا بنے گا. تو اس لیے پھر میں نے وہ فرینچوں میں بھی 24 آور میں نے کام کرنا. صبح 6 بجے نکل جانا، پیدل جانا، پیسے نہیں تھے میٹرو ٹکٹ لینے کے لیے.
اور صفائی کا کام کرنا, پیکٹ اٹھانے, یہ ساری لائف جو نا یہ لائف اچھی ہے. اچھا, کس انسیڈنٹ نے لائف چینج کی وہ میں ان سے پوچھوں گی, اور میں ان سے یہ بھی پوچھوں گی کہ جب لوگ باہر سے آتے ہیں تو وہ بڑی انگریزی بولتے ہیں, کوئی نہیں بتاتا کہ اس نے اور جاب کی ہے باہر جا کے, کوئی نہیں بتاتا کہ اس نے کبھی برے حالات میں کسی دربار سے بھی کھانا کھایا ہوگا, لیکن یہی ان کی میرے خیال سے خاصیت ہے اور سچائی ہے اور سادگی ہے جنہوں نے ان کو اتنے آگے اتنی عزت بخشی ہے, اور میرے خیال سے ان کی مثال دینا بالکل غلط نہیں ہوگا. ٹائم کم میں بریک پہ بھی جانا ہے, اور بریک سے پہلے جی ہمارے یہاں پہ پنجابی آرٹسٹ بھی موجود ہیں, ولید کامل اور شاہ رخ موجود ہیں, تو ان سے بھی بات کرتے ہیں اور کچھ فرمائش کرتے ہیں, پوچھتے ہیں ان سے کہ وہ ہمیں آج کیا سنائیں گے. السلام علیکم جی, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ کیا چل رہا ہے, کیا پروجیکٹس ہیں, کتنا کام ہو رہا ہے میوزک پہ آج کل؟ ایکچولی ہم تینوں ایک کلاس فیلو تھے اور ایک روم میٹ تھے. Neo Pakistan, Neo Pakistan. ویلکم بیک ٹو, جیسے کہ آپ کو معلوم ہی ہے کہ انٹرنیشنل فیشن ڈیزائنر محمود بھٹی صاحب آج ہمارے شو کی زینت بنے ہیں. ان سے گپ شپ جاری ہے اور بڑا انٹرسٹنگ لگ رہا ہے, بڑا مزہ آ رہا ہے. ان کی جو اسٹرگل سٹوری انہوں نے سنائی ہے, میں ہمیشہ بات کرتی ہوں ہوپ کی, انسپریشن کی, جب بھی کوئی اس طرح کی اپنی سٹوری سناتا ہے تو آئی ایم شیور کہ وہ جو نوجوان دل ہار بیٹھتے ہیں ان کو ایسی انسپائرنگ سٹوری سے کچھ نہ کچھ سیکھنا چاہیے. محمود صاحب, جو میں نے بریک پر جانے سے پہلے بات کی تھی, میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑی سا اس کے اوپر بھی ہمیں ہائی لائٹ کریں کہ لوگ جب باہر جاتے ہیں تو وہ اپنا پہناوا, اپنی زبان, اپنا کلچر بھول جاتے ہیں, لیکن آپ اپنی وہی, جب آپ کی عمر 18 برس تھی, آپ وہ والی باتیں بڑی جانورلی بتا رہے ہیں, تو آپ کیوں نہیں چھپاتے اس طرح کی باتیں؟ انسان کو نا, نمبر 1 the world is very small, اور انسان کو اللہ میاں سب چیزیں دیتا ہے, لے بھی لیتا ہے, اور سب چیزیں آدمی کو اپنی چیزیں نہیں بھولنی چاہیے. کہاں سے آپ نے لائف شروع کی ہے, اس میں مجھے بڑا فخر ہے. یہ آنے والے بچوں کو, ہونے والے بچوں کو, کئی بچوں کے پیرنٹس نہیں ہیں, ان کے پاس پیسے نہیں ہیں, وہ بیچارے بیٹھے ہوئے ہیں, پتہ نہیں کیا بنے گا. یہ چیزیں نا سوچیں باہر جا کے چیزیں ہو سکتی ہیں. پاکستان میں بھی بڑی چیزیں ہیں یہاں پہ کرنے کے لیے. باہر کی لائف از ناٹ ایزی, وہاں پہ اتنی لائف اتنی ایزی نہیں ہے. جو سمجھتے ہیں بولو ہر آدمی بٹی بن جائے گا, ہر آدمی چیز بن جائے گا, وہ چیزیں نہیں ہیں. وہاں پہ ایک ایک کمرے, چھوٹے چھوٹے اسٹوڈیو میں 10 لوگ رہ رہے ہیں, کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں, نوکریاں نہیں انہیں مل رہی. اگر آپ پاکستان میں بھی ایسے کام کریں گے, لیکن اپنے آپ کو نہ بھولیں. اگر کسی نے آپ کو نہیں ملنا, نہ ملے. آپ صفائی کر رہے ہیں, یہاں پہ کوئی صفائی کرے گا نا, وہ سوچے گا یار مجھے کوئی دیکھ لے گا. یہ چکر نہ اپنے ذہن میں یہ نکالیں, یار میں جو کر رہا ہوں میں خود کر رہا ہوں, میں اپنی محنت کر رہا ہوں, کسی نے مجھے نہیں مل رہا, مجھے نہ ملے, اس پہ سیر پہ اثر نہیں پڑے گا. ٹھیک ہے نا, تو اس لیے اپنی چیزوں کو نہیں بھولنا چاہیے کہاں سے آپ آئے. اب آپ کی ثقافت ہے, جو کلچر ہے, جو مٹی ہے, اس کو ہمیشہ اپنے اندر یاد رکھنا چاہیے, اور اللہ ایسے لوگوں کو زیادہ عزت بخشتا ہے. بالکل. تو ہمیں یہ بتائیں کہ آپ ہماری بھابھی یعنی کہ جارجیا, جس سے آپ کہاں ملے, یقیناً پیرس میں ملاقات ہوئی ہوگی, یہ کیا سٹوری تھی؟ پھر ذرا اس پر بھی آتے ہیں. پیرس ہم ملے تھے بائی چانس. اچھا. کیونکہ میرے نام سے کسی فنکشن پہ گئے تھے تو وہاں پہ بائی چانس ملے تھے. تو پہلے تو ہم دوست سے آپس میں, بعد میں پھر وہ دوسرا چکر شروع ہو گیا. تو بس ہم کٹھے ہیں, تو کٹھے. یہ اب کتنی دیر سے آپ لوگ ایک ساتھ ہیں؟ یہ ہم کوئی 4 ایئرس. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا, میں دیکھ رہی ہوں, میں نے آپ کی اور بھی شوز دیکھے ہیں, یہ جو کنیکشن ہے یہ ذرا سے زوم ان کر کے بتائے گا. ماشاء اللہ نظر نہیں لگے, یہ مجھے تو بڑا اچھا لگ رہا ہے. اچھا, پاکستان میں ہمارے ہاں لوگ ایکسپریس نہیں کرتے, محبت کا اظہار کرتے ہوئے ہم لوگ شرماتے ہیں, لیکن یہ جو کنیکشن ہے یہ مجھے بڑا اسٹرانگ لگ رہا ہے ماشاء اللہ. تو تھوڑا سا بتائیے گا اس بارے میں بھی. جب میں نے پاکستان میں نے اسکول, فیشن اسکول میں نے بنوایا تھا. مجھے اس زمانے میں بے نظیر لے کے آئی تھی. ایک کوٹھی میں نے مشینیں بھیجی, وہاں پہ شروع کروایا. جب میں لوگوں کو کہتا ہوں نا میں فیشن کرتا ہوں, تو وہ کہتے تھے یہ درزی ہے. ٹھیک ہے. پاکستان پھر میں پوری ٹیم لے کے آتا تھا اپنے ساتھ, فیشن شو. ان کے پاس لائٹس نہیں تھی, میوزک نہیں تھا, میک اپ کا سامان نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس. ٹھیک ہے. جب میں نے فیشن شو کراچی, لاہور, اسلام آباد شروع کیے, اس کی کتنی فنڈنگ ہوتی تھی, میں پور پیپل کو دے کے چلے جاتا تھا. کیونکہ میں نے کافی یہاں پہ اسپانسر بچوں کو کرتا تھا, فاؤنٹین ہاؤس میں, NC کالج میں, ایسا چلڈرن میں. فیشن جو ہے نا, میں لیڈیز کا فیشن کرتا ہوں. جب بھی میں ہوٹل آتا تھا نا PC میں, تو میں دیکھتا تھا سب سے لڑکے بیٹھے ہیں, بیوی ان کے گھر بیٹھی ہیں, باہر بیٹھے ہوئے ہیں.
جو ایک عورت کو خوبصورت عورت کو آپ بنائیں گے, اس کو پرنسس کی طرح اس کی عزت کریں گے, چیزیں کریں گے, اس کو کپڑے پہنائیں گے, اپنے ساتھ لے کے اپنی وائف کو جائیں گے نا, اس پہ عزت ہے, آپ کو پراؤڈ ہونا چاہیے میری وائف اتنی خوبصورت ہے. اگر کوئی دیکھ بھی رہا ہے نا تو اس پہ آپ مائنڈ نہیں کرنا چاہیے, اس پہ پراؤڈ ہونا چاہیے, یار میری وائف خوبصورت ہے, دیکھ رہی ہے. میں پوچھوں گی ان سے, کیونکہ ہمارا جو پاکستانی کلچر ہے نا وہ تھوڑا سا ذرا ڈفرینٹ ہے. یہاں پہ اگر ہم لوگ کسی گیدرنگ میں گئے ہیں, کسی شادی میں گئے ہیں, اور اگر آپ کا شوہر, بیوی اگر شوہر کا ہاتھ پکڑ لے تو ہم فوراً سے پہلے کہتے ہیں نہیں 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 ایسے نہیں کرنا ہے, سب لوگ دیکھ رہے ہیں, تم کیا کر رہی ہو, فوراً سے پہلے روک دیا جاتا ہے. تو میں یہ ان سے پوچھوں گی یہ پاکستانی مردوں کو کیا ٹپ دیں گے. میں چاہتی ہوں کہ جارجیا سے آپ پوچھیں اور ربی پوچھیں, اور ان سے پوچھ کے ہمیں بتائیں کہ ان کو سب سے اچھی بات, سب سے اچھی عادت آپ کے اندر کون سی لگی کہ یہ کنیکشن اتنا اسٹرانگ ہوا. Vous comme tiens moi tout le temps, qu'est-ce qui te trouve bien avec moi de ça? Qu'est-ce que j'ai Ouais. bien? Je trouve que tu as un bon cœur, que tu es une simple personne, plein de qualités. وہ کہہ رہی ہے مطلب میں اس کو پرنسس کی طرح رکھتا ہوں, ٹھیک ہے نا, میں سمپل پرسن ہوں, اس کی عزت کرتا ہوں, کہیں جاتا ہوں اس کو اپنے ہاتھ اس کے ساتھ پکڑا ہوتا ہے. یہ چیزیں پتہ ہے کہ یہ ایک عورت کے لیے نا, ایک مرد کو نا بہت ضروری ہے اس کو پرنسس کی طرح رکھا جائے, سیکیور فیل کرتی ہے نا, سیکور فیل کرتی ہے, نمبر 1. نمبر 2 ایک عورت کو کہتے ہیں ایک جو گلاب کا پھول ہے نا اسے بھی نہیں مارنا چاہیے. اس کے ساتھ ہر لائف ہر کپل میں اپ ڈاؤن ہوتی رہتی ہے, ہماری بھی ہوتی رہتی ہے, لڑائی ہیں جھگڑے یہ طرح, لیکن ہے نا جو ایک عزت اور وہ چیز ہے نا وہ بہت ضروری ہے اس میں. تو یہ چیز مجھے اب بتائیں, یہ آپ نے باہر جا کر سیکھی یا پھر یہ آپ کے اندر ہی تھی ان بیلٹ؟ کیونکہ ہمارا تو کلچر, جیسے میں نے وہ بات کی کہ شادی پر بھی بیوی کا ہاتھ جھٹک دیا جاتا ہے, تو کیا کہیں گے آپ ہمارے پاکستانی میں نے مردوں کو سب چیزیں نا خود ہی سیکھی ہیں, جو اچھی چیزیں اڈاپٹ کر لی, میں ایبزارب نے کر خود لی. ہی مطلب مجھے شوق ہے کسی کو کھانے پہ بلایا ہے, خود سروس کرنے کا, خود چیزیں کرنے کا. میرے پاس اور لوگ بھی ہیں, اللہ نے ماشاءاللہ سب چیزیں مجھے دی ہوئی ہیں, لیکن مجھے شوق ہے خود کرنے کا. لیکن نا آپ جب آپ کے پاس کچھ آتا ہے نا پیسے, آپ اللہ کو بھول جاتے ہیں, اللہ کو یاد کرتے ہیں جب کوئی مصیبت پڑے. نمبر 1. نمبر 2 پھر آپ جائیں گے باہر کسی کی دعا لینے کے لیے. آپ کے گھر جو کام کرتے ہیں ان سے آپ دعائیں نہیں لیتے, آپ کو شروع کرنا چاہیے ان سے. ان کو بھی آپ انسان سمجھیں, ان کی عزت کریں. اس میں اللہ نے نا کسی کو تھوڑا سا اوپر کر دیا, کسی کو نیچے کر دیا, لیکن ان سے بھی آپ دعائیں لیں, ان کی بھی عزت کریں, ان سے بھی تمیز سے بولیں. میرا یہ اصول ہے, میرے پاس آدمی کام کرتے ہیں, پتہ نہیں کوئی 2-3 ہزار آدمی گھر پہ بھی. یہ میں کبھی ان کے ساتھ بدتمیزی نہیں کرتا, میں ان سے پیار کرتا ہوں. ان سب سے پہلے کوئی گھر پہ کھانے پہ آئے گا میں انہیں کہوں گا آپ نے کھانا کھا لیا ہے, کیونکہ مجھے پتہ ہے یہ سب لوگ لیٹ آئیں گے تو آپ انتظار نہ کرتے رہیں. ان کی بھی ایک زندگی ہے, ان کو بھی اگر آپ میں سمجھاتا رہتا ہوں, بات سنو اب میرے پاس ہیں, آپ ترقی کریں اور کسی کے پاس جائیں, اپنا آفس کھولیں, اپنی چیزیں کھولیں. یہ میں ان کو کہتا ہوں, اگر آپ کو کوئی ہیلپ چاہیے میں آپ کے لیے کرنے کے تیار ہوں, لیکن زندگی میں ہر چیز ایک لیمٹ پہ ہونی چاہیے. جب آدمی ایک لیمٹ سے باہر جاتا ہے نا تو پھر وہ صحیح چیزیں نہیں ہیں. لیمٹ پہ عزت سے تمیز سے آپ کی چیزیں آپ ہی کھائیں, آپ کا پیسہ آپ ہی کھائیں. آپ کو تنخواہیں ملتی ہیں, آپ کو ایک روٹی ملتی ہے وہی کھائیں, 2 روٹیاں چوری کر کے نہ آپ کھائیں. اس پہ عزت چیزیں وہ نہیں رہتی. اور کہتے ہیں نا کہ عزت آپ جتنی دوسروں میں تقسیم کریں گے, بانٹیں گے, وہ اتنی, کوئی بھی چیز ہو, میں نے سنا ہے کہ اگر کوئی بھی چیز آپ دوسروں میں تقسیم کر رہے ہیں, چاہے وہ روٹی ہے, چاہے وہ پیسہ ہے, یا پھر چاہے وہ عزت ہے, اگر آپ لوگوں میں بانٹ رہے ہیں تو وہ اتنی ہی لوٹ کے آپ کے پاس آ رہی ہے. اور کتنی خوبصورت بات ہے. بالکل, اللہ میں وہ دیکھیں نا, وہ ہر آدمی پھر آپ کی تعریف کرتا ہے. پبلسٹی جو ہے نا, یہ آپ یہ ٹیلی ویژن پہ اشتہار لگا کے نہیں لیتے. پبلسٹی جو آپ کی ہے نا, وہ آپ ایک دوسرے سے بات کریں گے تو پھر ملے گی آپ کو. آپ مجھے ابھی گرو کہہ رہے تھے یہ پبلسٹی ٹی وی پہ اخباروں پہ نہیں دیکھی, یہ لوگوں نے بتایا ہے, مطلب میں کیا ہوں, کیسے میں نے کی ہے, تو یہ سب چیزیں ایسے ملتی ہیں. تو ایسے ہی جو عزت علامی ایسے بناتا ہے آپ کی. اچھا چلیں جی, فیشن گرو کی بات ہوئی, میں نے اپنے انٹروڈکشن میں بھی بات کی تھی, سب لوگ آپ کو فیشن گرو مانتے ہیں, تو آپ کس کو اپنا گرو سمجھتے ہیں؟ میں کس کو سمجھتا ہوں, میں نے محنت کی ہے ساری, اور خود ہی میں نے
चीज़ें सीखी हैं, सारी चीज़ें। मुझे एक चीज़ नहीं आती, मुझे फैशन आता है। अभी मैंने घर बनाया है, यहाँ पे 1-2 बिल्डिंगें बनाई हैं, उसका डिज़ाइन मैंने खुद किया है। मुझे आर्किटेक्ट की ज़रूरत नहीं है, वो सब चीज़ें मैं खुद करता हूँ। आप जब ना अल्लाह ने आपको एक ज़हन दिया है ना, ये दिया है, 2 बाजू दिए हैं, 2 टांगू दिए हैं, अल्लाह ने क्या मैंने तुझे बना दिया है, आप तू चल और आप चीज़ें तो खुद सीख, खुद बना। ये गाना गा रहे थे ना, मुझे कह रहे थे स्टूडेंट थे, हमने कमरे से शुरू किया है। देखे ना, मतलब यंग लोग हैं, स्ट्रगल है, ठीक है ना, लेकिन गाना गा रहे हैं, इनको चाहिए जो पढ़ के आए हों उसका भी साथ साथ करते रहे। बोलो मैं एक चीज़ नहीं मैं करता, मैं हज़ारें चीज़ें मैं करता हूँ। तो सपोर्ट रहा आपको किसी का सबसे ज़्यादा, या किसने सपोर्ट किया आपके काम में? और टिल दिस डे मेरे ख्याल से आपका वाइफ का आपको बहुत सपोर्ट होगा, इससे पहले किसका आपको सपोर्ट साथ रहा है? मुझे ये सब लोगों की दुआएं हैं मेरे साथ, इनकी दुआएं को साथ मैं साथ हूँ। अगर इनकी बददुआ मुझे लगेगी ना तो अल्लाह भी उनको पसंद नहीं करता। इनकी दुआएं हैं और मैं सिर्फ कहता हूँ अल्लाह मियाँ मुझे हलाल की रोटी कमाए। और जो कितने ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनको चाहिए पाकिस्तान में आके लोगों को दिखाएं, काम दिखाएं। अच्छा मुझे ये बताएं, मैं ये जानना चाहूंगी कि आप तो चले गए यहाँ से, आपने वहाँ पे काम भी किया, फिर अल्लाह ने आपको इज्जत भी बख्शी और अल्लाह ने बड़ी पजीराई भी दी, तरक्की भी दी, तो फिर पाकिस्तान क्यों आप आ गए? फिर तो आप वहाँ पर भी रह सकते थे। बिल्कुल, देखे ना मेरा खून जो है ना पाकिस्तान, जब मुझे पहली दफा मिली थी ना तो सबसे पहले मैंने कहा था मैंने एक घर लेना है अपना, क्योंकि एंड मैंने पाकिस्तान ही आना है, ठीक है ना। फिर वो अल्लाह ने मुझे चीज़ें जुनून शुरू कर दी। अल्लाह में ये कह रहा है मैंने तुझे दी है, आप दूसरों की भी हेल्प कर, दूसरों की हेल्प करो। और मैं यहाँ पे यही ऐड करूंगी कि फिर वो उन्होंने वो काम रोका नहीं। हॉस्पिटल इन्होंने कैसे बनाया, वो थॉट कहाँ से आई, लोगों की मदद करने का ख्याल कैसे आया, मैं चाहूंगी इस पर भी हम लोग डिटेल में बात करें। लेकिन म्यूजिक आपको पता है हमारे शो का हिस्सा है, तो हम लोग म्यूजिक भी सुनते हैं। तो जी अब हम आपसे क्या फरमाइश करें? वेलकम बैक जी। जैसे कि आपको मालूम है कि महमूद भट्टी साहब हमारे शो की प्रोग्राम की आज जीनत बने हुए हैं, तो उनसे हम लोग पूछते हैं कि उनको कैसा लगता है जब उनसे लोग मिलते हैं और उनकी लाइफ पर किताबें भी लिखी जा चुकी हैं, मूवीज भी बन चुकी हैं, तो कैसा आपको लगता है जब लोग इंस्पायर होते हैं? मुझे इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि ना ये सब चीज़ें ना इंसान जो है ना बच्चों के लिए छोड़ के जाता है, एक मिसाल बन के जाता है। यहाँ पे देखे ना पाकिस्तान में भी ये चीज़ें, ये तो पेरिस में मेरी लाइफ पे 4 मूवीज़ बन चुकी हैं, फ्रेंच जो सिनेमा मूवीज़ बनी है जूश ने बनाई है मेरी लाइफ पे। बोलो देखे ना जो आदमी तरक्की करता है रियल मेरिट पे आता है उस पर वो बनाते हैं ना, तो मेरिट पर ही आएगा तो नहीं बनेगा। जब ये देखे ना पाकिस्तान गवर्नमेंट को भी चाहिए, नुसरत फ़तेह अली माशाल्लाह इतने मशहूर आदमी थे पूरी दुनिया में, कोई शक नहीं। कम अज़ कम उसके नाम पे कोई सड़क लिखी जाए जी। मैडम नूर जहाँ थी उसके नाम पे कुछ चीज़ें होनी चाहिए, कोई ऐसे म्यूज़ियम होने चाहिए, ऐसे स्कूल होने चाहिए जो लोगों को, बच्चों को पता चले हमने आने वाली हमारी नस्लें जो दुनिया तक इन लोगों का नाम रहे, और जो आने वाले लोग हैं जिनको नहीं मालूम वो उनको पता हो कि ये कौन लोग थे और इन्होंने कितना आर्ट में नाम कमाया पूरी है, दुनिया में नाम कमाया है, ठीक है ना। मेरा फर्ज था पाकिस्तान में फैशन शो, फैशन करवाने का, मैंने करवा के मैं पीछे हो गया, क्योंकि बच्चों को आप देना चाहिए ना। यहाँ पे जो सीट लेता है कहते मैंने सब रूम सीट ही नहीं छोड़नी, ठीक है ना। ये सब चीज़ें उनको छोड़नी चाहिए, वो आके लेके अपना नाम अपनी तरक्की करे, ठीक है ना। आपका तो नाम चलता रहेगा, वो तरक्की करेंगे, पूरी दुनिया में जाएंगे, आपको उसका बड़ा फख्र होगा यार मैंने ये किया। जब मुझे फर्स्ट टाइम सितारे इम्तियाज़ मिला था, मैंने कभी सोचा था एक दाता साहब से आदमी खाना खाता है तो एक प्रेजेंट हाउस पे वो बैठा है, बड़े इंपॉर्टेंट लोग बैठे हैं, तो मैं देख रहा छत देख रहा था कि मैंने कभी सोचा भी था अल्लाह ने इतनी इज्जत बख्शी, इज्जत दी थी, ठीक है ना। जब मुझे वो मिला तो मुझे मेरे आंसू नहीं बंद हो रहे थे, या मेरे पेरेंट्स होते वो भी जिंदा होते, वो देखते और बड़ा फख्र करते। ये सब चीज़ें जो ना इंसान को इज्जत अल्लाह में देता है, लेकिन उस इज्जत को रखना भी चाहिए और आगे चीज़ें और करनी चाहिए। मैं वही बात जानना चाह रही थी कि लोग आते हैं, जिस तरह आपका ताल्लुक फैशन इंडस्ट्री से है, आप चले आए पाकिस्तान, बड़ी अच्छी बात है, नहीं भी आते तो किसी ने कुछ नहीं कहना था, यहाँ पे आपने फैशन शोज कंडक्ट करवाए, लेकिन ये हॉस्पिटल का आइडिया कहाँ से आ गया आपको? ये कहाँ से सोच आ गई कि मैंने हॉस्पिटल भी बनाना है या लोगों की फलाह के लिए भी कोई काम करना है? मैं हॉस्पिटल में दाखिल था वहाँ पे, तो वहाँ पे मैं कोई 1 माह वहाँ पे रहा, तो माई एज इज़ 13 समथिंग। ऊपर से पानी आ रहा था, ईद का दिन था,
सब लोग फैमिली मिलने के लिए आ रही हैं, उन्होंने ईद के कपड़े बड़े पहने हुए हैं और मैं बिल्कुल ऐसे देख रहा था, मैं क्या एक दिन मेरे पास पैसे हुए ना तो मैंने अच्छे कपड़े भी पहनने हैं और हॉस्पिटल के लिए और हॉस्पिटल भी पे बनवाना है। वो मेरे पास डॉक्टर आफ्ताब थे, वो मेरे पास आए, मिलने वाले थे। उसने क्या मैंने हॉस्पिटल बनाना है लेकिन मेरे पास पैसे नहीं है। तो अल्लाह ने मुझे उस ज़माने में, मैं 22 ईयर ओल्ड 23 मेरे पास पैसे आने शुरू हो गए। मैंने वो अपनी पार्टनरशिप उनके के साथ की हॉस्पिटल में, इसलिए फिर वो नेशनल हॉस्पिटल बन गया, उसका नाम बन गया। अब उसका नाम ख़राब हो रहा है थोड़ा सा। अच्छा ठीक है, हम इस पे भी बात करेंगे, लेकिन हुमा भी हमारे पास मौजूद है, उनसे हमने रेसिपी भी लेनी है तो वो भी हम शेयर करेंगे, अपने नाज़रीन के साथ शेयर करते हैं। हुमा, क्या बना लिया है कॉफ़ी बनाई है मैंने, कोल्ड कॉफ़ी मेरी फेवरेट है भाई। और उसके साथ टांगड़ी कबाब बनाए हैं, जो इनफैक्ट कबाब तो नहीं है लेकिन चिकन ड्रम स्टिक्स हैं। उनको मैरिनेट किया है। जो मैरिनेशन मैंने उसके लिए की है, उसके अंदर लेमन जूस था, योगर्ट के अंदर सॉल्ट एंड पेपर था, उसके अलावा चॉप मैंने ग्रीन चिली ऐड की है, गार्लिक जिंजर पेस्ट ऐड किया है, थोड़ी सी कसूरी मेथी जो ड्राई मेथी हमारे पास अवेलेबल होती है वो की है, ज़ीरा और ऐड किए। उसको मैरिनेट कर लिया था मैंने, ओवरनाइट मैरिनेटेड थे और उसको जो है अब मैंने बेक कर लिया। अगर आपके पास ओवन नहीं है तो आप उसको चूल्हे पे थोड़ा सा ऑयल डाल के, मैरिनेशन में ऑयल ज़रूर डाला करें, उससे होता ये कि मैरिनेशन जो होती है वो चिपक जाती है मीट के ऊपर। नॉर्मली ये होता है कि अक्सर हम बेक करते हैं या कुक करते हैं चीज़ें तो मैरिनेशन जो होती है वो उतर जाती है, तो ऑयल ज़रूर ऐड किया करें मैरिनेशन कोई भी आप करें। बेक कर लें या चूल्हे पे आप थोड़ा सा ऑयल डाल के उसको दम पे रख के उसको भी स्टीम कर सकते हैं। साथ में कोल्ड कॉफ़ी, और कोल्ड कॉफ़ी में मैंने मिल्क ऐड किया है 2 कप के करीब, 2.5 टेबल स्पून के करीब जो है मैंने कॉफ़ी पाउडर जो हमारे पास अवेलेबल होता है वो ऐड किया है। उसके साथ वनीला आइसक्रीम जो है 2 स्कूप्स के करीब वो ऐड किया। गार्निश मैंने उसको किया है साथ में जो चॉकलेट सॉस थी उसके साथ, ताकि थोड़ा ग्लास अट्रैक्टिव लगे। शुगर डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वनीला आइसक्रीम ऑलरेडी मीठी होगी। अगर ज़रूरत आपको हो तो हनी आप ज़रूर ऐड कर सकती हैं उसके साथ में आप जो है गार्निश उसको अपनी मर्जी से, अगर आप व्हिप क्रीम ऐड करना चाह रहे हैं वो कर सकते हैं। इससे ऑलरेडी फ्रॉथ इतना बन जाता है दूध में की ज़रूरत नहीं पड़ती। अरे ज़बरदस्त। लेकिन मुझे ये ज़रूर बताएगा, मैं चाहती हूँ मैं ऑनियर आपसे पूछूंगी, टांगड़ी कबाब क्यों उसको कहा, ड्रम स्टिक भी कहा जा सकता है, कुछ और भी कहा जा सकता है, लेग पीस भी कहा जा सकता है, लेकिन ये टांगड़ी कबाब कहाँ से निकले? जो वेरी इंटरेस्टिंग एक्चुअली। ड्रम स्टिक्स जो होते हैं नॉर्मली वो हम थोड़ा इंग्लिश जो खाने हमारे होते हैं उसके लिए इस्तेमाल करते हैं, और टांगड़ी इसलिए कि टांग से रिलेटेड है और ड्रम स्टिक्स हैं तो उसको इस तरह से जो है नाम उसका बस अट्रैक्टिव करने के लिए। हम लोग महमूद साहब से भी पूछते हैं, आपको खाने पीने का शौक है, पाकिस्तान आते हैं तो पाकिस्तानी खाबों से भी मोहब्बत जिंदा है अभी तक? नहीं, वो पेरिस में भी खाते हैं पाकिस्तानी। अच्छा, वहाँ पे भी पाकिस्तानी खाना? पाकिस्तानी है लेकिन ये जॉर्जिया बड़ा पसंद करती है पाकिस्तानी फूड। अच्छा, तो उनसे पूछ के बताएं क्या सबसे ज्यादा मजे का लगता है पाकिस्तान में, फिर समझेंगी। What do you like most in Pakistan, the Hori food? पालक गोश्त। अच्छा, समोसा, जबरदस्त। चलिए भी इनको तो पता है समोसा क्या है, तो हमने एक एक्टिविटी रखी हुई थी तो मैं चाहूंगी कि क्यों ना ये एक्टिविटी इनसे करवा ली जाए। महमूद साहब, आपने कुछ जुमले इनको बताने हैं जो मैं चाहूंगी कि ये उर्दू में हमें बताएं तो ज़रा अच्छा लगेगा हमें भी। अच्छा, पहला जुमला ये है, ये तो आपके लिए है, अगर ये हमें जॉर्जिया बोल के बता देंगे, मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, आपकी आंखों में आंखें डाल के अगर ये बोल देंगी तो फिर क्या ही बात हो जाएगी। मेरी जान। अच्छा ठीक है, एक और सेंटेंस बोल लेंगी? सेंटेंस बोल पाएंगे? एक सेंटेंस है, मुझे न्यू पाकिस्तान में आके बहुत खुशी हुई है। दिल्ली के शिवनी न्यू पाकिस्तान बड़ी खुशी हुई है, मुझे आके न्यू पाकिस्तान में बड़ी खुशी हुई है। न्यू पाकिस्तान में आके बड़ी खुशी हुई है। अरे जबरदस्त। अब मेरे ख्याल से काफी है, इतना ही काफी, और नहीं पूछते हैं क्योंकि वो लैंग्वेज का थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो वी अंडरस्टैंड दैट। अच्छा, मुझे बताएं और क्या एक्टिविटीज हैं आपकी पेरिस में? वहाँ पर अब आपका पाकिस्तानी सर्कल है या पाकिस्तानी कम्युनिटी है, या बिल्कुल ढल गए हुए हैं आप वहाँ के माहौल में और जब पाकिस्तान आते हैं तो फिर पूरे पाकिस्तानी बन जाते हैं? वहाँ पे क्या रूटीन होती है? नहीं, वहाँ पे पाकिस्तानी है काफ़ी, लेकिन मेरे पास टाइम नहीं होता किसी को ज़्यादा मिलने का। मैं ऑनरी कौंसल जनरल भी हूँ पाकिस्तान का, लेकिन मैं लाइफ इतनी बिजी हो गई है ना तो वो लाइफ में मतलब टाइम नहीं मिलता। हाँ। अच्छा, पाकिस्तानी फैशन इंडस्ट्री कैसी लग रही है आपको? कैसा काम हो रहा है यहाँ पे?
नहीं, अब तो मैं देखा हूँ हर डिज़ाइनर जो है ना, मैं क्या करते हैं जी, यार मैं फैशन डिज़ाइनर हूँ, फैशन डिज़ाइनर हूँ, ज्यादा हो गया है। नहीं नहीं, वो होना चाहिए, लेकिन फैशन में ना एक कॉपीराइट्स भी होना चाहिए। हर आदमी को अपना अपना फैशन होना चाहिए। जो आपने कपड़े पहने हैं उनको पता होना चाहिए ये आपने बट्टी के कपड़े पहने हैं, उनको पता होना चाहिए इनने उसके लेबर के कपड़े पहने हुए हैं। वो ऐसे वहाँ पे यूरोप में इंटरनेशनल मार्केट ऐसे चलती है। अगर आप लेबल पे चलेंगे, अगर एक दूसरे को कॉपी करके सेम विंडो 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 विंडो, हर आदमी ने सेम चीज़ें लगाई हैं, उसने थोड़ी सी प्राइस ज़्यादा कर दी, उसने कम कर दी, उसको मैं फैशन नहीं समझता। अच्छा, आप क्या समझते हैं क्या इम्प्रूवमेंट की जरूरत है पाकिस्तानी यहाँ पे फैशन काफ़ी राइट्स होने चाहिए और रियल फैशन होना चाहिए, लेकिन आप पाकिस्तान इतना बड़ा मुल्क है हमारा, लेकिन इंटरनेशनल मार्केट में भी आपको जाना चाहिए। ठीक है। अच्छा भट्टी साहब, हमारे शो का प्रोग्राम खत्म हो गया, चिट चैट में पता ही नहीं चला कि आपसे गपशप हो गई। जाने से पहले हम लोग एक फरमाइश भी करेंगे, गाना भी सुनेंगे, लेकिन आपके मैं क्लोजिंग रिमार्क्स लूंगी कि आप क्या कहना चाहेंगे हमारे जो न्यू पाकिस्तान की ऑडियंस है उनके लिए, अगर आप एक अच्छा सा मैसेज दे दें तो बड़ा अच्छा हो जाएगा। मैं तो पहले मैसेज दूंगा नेशनल हॉस्पिटल के बारे में। आप पीछे से कोई हादसा हुआ एक औरत के साथ, बच्चे के साथ, और वो रो रही थी, और हमारे जो मैनेजर साहब ने आके उसको शटअप का, वो शटअप नहीं कहना चाहिए था, इसलिए क्योंकि हमारे जो मरीज़ है ना, किसी लैंग्वेज पे वो इतने अपसेट होते हैं तो उस पे नहीं कहना चाहिए। नंबर 1 तो मैं उसकी मदर से मैं माफ़ी मांगता हूँ। ठीक है। नंबर 2, जो अगर उन्होंने शटअप किया तो उस पर भी बड़ा प्रेशर होगा। अब मेरे जो पार्टनर हैं वहाँ पे, वो सिर्फ पैसे के पीछे ना जाएं, वो गरीबों के भी देखें और गरीबों के भी सोचें, वो कमीशनें चीज़ें बंद करें और ये सारा गरीब लोगों के लिए भी जाएं। ठीक है, अगर उन्होंने मेरा नाम ख़राब करना है उस हॉस्पिटल में आके, मैं पेरिस में बैठा हूँ तो पीछे से वो सारी चीज़ें ख़राब हो रही हैं, तो बेटर मैं इस हॉस्पिटल से निकल जाऊँ। ठीक है ना, उस पर मुझे शौक़ नहीं है। मैं जो मुझे वहाँ से प्रॉफिट मिलता है मैं गरीबों के लिए लगा के चले जाता हूँ। मैं अपने साथ 1 रुपया कभी नहीं लेके गया अपने साथ। तो इसलिए बस ये मैं मैसेज दूंगा, हॉस्पिटल में जो मरीज़ आते हैं प्लीज़ उनको तमीज़, इज़्ज़त, प्रायोरिटी पे होते हैं वो, होना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। थैंक यू सो मच, आपने वक्त निकाला। थैंक यू सो मच जॉर्जिया, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। हुमा, थैंक यू सो मच। और जाने से पहले जी आप लोग हमें अगर कुछ सुनाते जाएं तो बड़ा अच्छा हो जाएगा।